बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एनबी न्यूज़ की तरफ से मैं आपका मेज़बान नवाज़ भुट्टो अपने कैमरामैन फुरकान नवाज़ के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। नाज़रीन, वफाकी काबीना का इंतहाई अहम इजलास आज हो रहा है। इस इजलास में जहां फराह गोगी के मामलात जो है वो उनको रिव्यू किया जाएगा, तो वहां दूसरी तरफ इमरान खान का जो फॉरेन फंडिंग केस है उसको और इसके हवाले से जो एफआईए ने तहकीकात की है, या जो नई कंपनियां सामने आई हैं, या नए जो अकाउंट सामने आए हैं, या जो बड़े पैमाने पे जो नई ट्रांजेक्शन सामने आई हैं, वह अपना एफआईए भी काबीना में अपनी रिपोर्ट पेश करेगी। और इसके अलावा नाजरीन, हम आपको बताते चलें कि काबीना में सुप्रीम कोर्ट को डिक्लेरेशन अरसाल करने का मामला भी ज़ेर गौर आ सकता है, क्योंकि ये फैसला हो चुका था कि काबीना के इस इजलास में सुप्रीम कोर्ट में इमरान खान के खिलाफ डिक्लेरेशन भेजने के लिए गौर किया जाएगा और डिक्लेरेशन की मंजूरी दी जाएगी। इस हवाले से एक कमेटी भी तश्कील दी गई थी। तो नाज़रीन, वो कमेटी भी आज जो है वो काबीना के इजलास में अपनी रिपोर्ट पेश करेगी। इसके अलावा नाज़रीन, हम आपको बताते चले कि इमरान खान के, जिस तरह मैं मुसलसल पिछले 2 प्रोग्राम्स में कह चुका हूँ कि इमरान खान के जो 9 नशस्तों पर जो इंतखाबात लड़ने का, उन्होंने ज़िमनी इंतखाबात में हिस्सा लेने का फैसला किया है, ये इमरान खान का खुद पर खुदकश हमला है। क्योंकि 9 नशस्तों पर जिस तरह वो अपना हिस्सा ले रहे हैं, वहीं पर मैं मुसलसल कह रहा था कि इमरान खान के कागजात नामजदगी पर बड़े सख्त एतराज़ात सामने आएंगे, तो वो एतराज़ात भी सामने आना शुरू हो गए हैं। तो नाज़रीन, मनी लॉन्ड्रिंग क्या होती है और फॉरेन जो फंडिंग होती है, या उसको वो किस तरह होती है, इसकी हम तशरीह या इसको हम कैसे समझने की कोशिश करें। तो नाज़रीन, इस हवाले से एक निजी टीवी चैनल को साबिक डीजी एफआईए बशीर मेमन साहब ने इंटरव्यू दिया है। वो अहम इंकशाफात उसमें हैं, तो वो भी आप ज़रूर मुलाहिज़ा कीजिएगा। इसके अलावा नाज़रीन, आज जिस तरह पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा किया गया है, तो उस पर भी नून लीग जो है वो वाज़े 2 हिस्सों में तकसीम नज़र आती है। यानी वो नून लीग जो बरसर इक़्तिदार है, ऐसा लग रहा है कि जैसे वो एक अलग पेज पर खड़ी है, और वो नून लीग जो बरसर इक़्तिदार नहीं है, वो एक अलग पेज पर खड़ी है। तो नाज़रीन, आज वफाकी हुकूमत की तरफ से जैसे ही पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे का ऐलान किया गया, तो मरियम नवाज साहिबा ने फ़ौरन, जो मुस्लिम लीग की जो है नायब सदर हैं, उन्होंने फ़ौरन एक स्टेटमेंट जारी किया कि वो अवाम के साथ खड़ी हुई हैं और वो पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इस इजाफे को मुस्तरद करती हैं। तो नाज़रीन, इसके अलावा पेट्रोलियम मसनूआत की पोजीशन क्या है और डॉलर की पोजीशन क्या है, और सिर्फ गुज़िश्ता रोज़ जो है वो आलमी मार्केट में तेल की कीमतों में या उसमें कितनी कमी वाक़ई हुई, इस पर हम आपको तफसील से आगाह करेंगे। तो नाज़रीन, पहले हम आपको ये बताते चलें कि अगर आपको हमारा प्रोग्राम पसंद आया तो मेहरबानी करके इसको सब्सक्राइब करना, लाइक करना और शेयर करना मत भूलिएगा, और बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि आपको हमारे प्रोग्राम से मुतालिक अपडेट्स मौसूल होती रहें। नाज़रीन, सबसे पहले हम चलते हैं कि आज वफाकी काबीना का इंतहाई अहम इजलास हो रहा है। इस इजलास में जहां फराह गोगी की को जो ज़मीन की अलाटमेंट का मामला है वो ज़ेर गौर आएगा, वहाँ जो फॉरेन फंडिंग केस है उस पर, और फॉरेन फंडिंग केस को जिस तरह हाई कोर्ट इस्लामाबाद में चैलेंज किया गया है उसको, और फॉरेन फंडिंग केस के हवाले से एफआईए ने इस वक्त कितनी तहकीक की है। नाज़रीन, इंतहाई अहम ज़राए का कहना है कि एफआईए को कराची में जो है वो निस्फ दर्जन से ज़ायद ऐसे अकाउंट्स मौसूल या मतलब मिले हैं जिनके ज़रिए बहुत बड़ी ट्रांजैक्शन हुई बाहर से, और फिर इन्हीं अकाउंट से जो पैसा था वो पीटीआई के अकाउंट्स में ट्रांसफ़र किया गया। और आज ही आपने देखा होगा कि मज़ीद 5 ऐसी कंपनियां भी सामने आई हैं जिन्होंने जो है वो इस फॉरेन फंडिंग में या ममनुआ फंडिंग में इमरान खान का भरपूर साथ दिया। तो आज के इजलास में ये तमाम मामला भी देखे जाएंगे, और एफआईए जो है उसकी तहकीकात इस वक्त कहाँ पहुंची, और वो तमाम जो एक रिपोर्ट होगी वो वजारत दाखिला के ज़रिए आज काबीना में पेश की जाएगी, और इस पर गौर किया जाएगा, और इसकी रोशनी में जो है वो इमरान खान और दीगर जो इसमें मुलविस अफराद हैं उनकी गिरफ्तारी का फैसला किया जाएगा। नाजरीन, हम आपको ये भी बताते चलें कि आज के जो काबीना के इजलास में आप देखेंगे कि जो सुप्रीम कोर्ट को इमरान खान के खिलाफ डिक्लेरेशन अरसाल करना है, उसके मुसवदे का भी जायजा लिया जाएगा, और उस मुसवदे की मुमकिना तौर पर मंजूरी भी दी जा सकती है। अगर इस डिक्लेरेशन की मंजूरी दी जाती है
اور یہ ڈکلیریشن سپریم کورٹ میں جمع ہوتا ہے تو پھر سمجھ لیں کہ عمران خان کے لیے بہت بڑی مشکلات پیدا ہو سکتی ہیں، کیونکہ جہاں ایک طرف الیکشن کمیشن کے لیے یہ کہا جا رہا ہے کہ الیکشن کمیشن محض ایک ٹریبیونل ہے، یا الیکشن کمیشن کو وہ اختیارات حاصل نہیں ہیں تاکہ وہ فیصلہ سنا سکے، تاہم الیکشن کمیشن نے فارن فنڈنگ کیس میں صرف جو ہے وہ اپنا فیکٹس اینڈ فائنڈنگ رپورٹ دی ہے، اور فیکٹس اینڈ فائنڈنگز جو سامنے آئی ہیں اس کے مطابق جو کچھ ہوا ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ تو ناظرین، آج کابینہ میں ان امور پر بھی غور کیا جائے گا۔ کچھ اکاؤنٹس ہیں جو کہ پی ٹی آئی کہتی ہے کہ ہمارے نہیں ہیں، جو انہوں نے اون نہیں کیے، یہ ہیں فیک اکاؤنٹس۔ اب یہ الیکشن کمیشن کیا کہتی ہے مجھے نہیں پتا، لیکن یہ فیک اکاؤنٹس ہیں۔ یہ ایسے ہی فیک اکاؤنٹس ہیں جس طرح فالودے والا اور کلفی والا، رکشے والا، توے والا، چینی والا تھے، یہ وہی اکاؤنٹس ہیں۔ یہ سارے کے سارے جو اس میں پیسے آئے وہ کرائم پروسیڈ ہے، فیک اکاؤنٹ میں جو بھی آئے کرائم پروسیڈ ہے، اور جو اس میں سے پیسے نکلے وہ جو بینیفیشری ہے وہ بھی سزا لے گا۔ ان اکاؤنٹس کی جن کے لیے پی ٹی آئی کہتی ہے کہ ہمارے اکاؤنٹس ہی نہیں ہیں، اس میں سے بھی پیسے شاید ان کے مین اکاؤنٹس میں گئے ہیں، تو پھر یہ بھی جواب دینا پڑے گا۔ آپ تو کہتے ہیں ہمارے اکاؤنٹ نہیں ہے، پھر یہ پیسے آپ کے پاس کہاں سے؟ باہر سے جو پیسے آئے ہیں، سب سے زیادہ ڈینجرس وہ ہے فارن سیریس افینس۔ اتنا مجھے یاد ہے، یو کے سے یہ پیسے جو اکٹھے کیے گئے ہیں یو کے میں، وہ کیے گئے ہیں چیریٹی کے لیے، یہاں پہ استعمال ہوئے ہیں پولیٹیکل ایکٹیویٹی کے لیے۔ دس از کالڈ ٹپیکل منی لانڈرنگ۔ یہ کہتے ہیں کہ ہماری فنڈ ریزنگ ہوئی، پولیٹیکل ایکٹیویٹی ہوئی مڈل ایسٹ میں، سعودی عربیہ میں، دبئی میں۔ آپ پولیٹیکل ایکٹیویٹی نہیں کر سکتے، وہ اللیگل ہے وہاں پہ۔ اس کا مقصد ہے کہ وہاں پہ اللیگل ایکٹیویٹی ہوئی، جس نے کی ہے فنڈ ریزنگ، ایک تو وہ پھنس گیا اس ملک کے قوانین کے ہاتھوں، اور دوسرا اس نے فنڈنگ کی وہ پھنس گیا ادھر، وہ مصیبت میں پڑ گیا کہ جی تم نے یہاں پہ فنڈ ریزنگ کی، تم نے شرکت کی تھی اور اتنے پیسے دیے تھے۔ ایسی اللیگل ایکٹیویٹی سے پیسے جنریٹ کیے تو وہ اللیگل پیسے ہو گئے نا، یہ منی لانڈرنگ سمپل۔ اور غور کیا جائے گا کہ پنجاب اور وفاق میں جو تناؤ پایا جا رہا ہے اس کا ان معاملات کو بھی دیکھا جائے گا۔ اور واضح رہے کہ ناظرین، میں نے آپ کو کہا تھا کہ آصف علی زرداری واپس آ رہے ہیں، تاہم آصف علی زرداری کی تھوڑی طبیعت خراب ہونے کی وجہ سے انہوں نے واپسی تو مؤخر کر دی ہے کچھ دنوں کے لیے، تاہم پنجاب میں تبدیلی کے لیے بہت بڑے پیمانے پر کام شروع ہو چکا ہے۔ مختلف سطحوں پر رابطے کیے جا رہے ہیں اور مختلف معاملات پر غور کیا جا رہا ہے، اور ان قریب آپ دیکھیں گے کہ پنجاب حکومت جو اس وقت جس طرح کھڑی ہوئی ہے اور جس طرح انتقامی کارروائیوں میں اندھی ہو کر ہر حد پار کر رہی ہے، اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو اپنا آئی جی پولیس وہاں پہ تعینات کیا گیا ہے، ایسا لگتا ہے کہ جیسے وہ آئی جی نہیں ہے بلکہ وہ وزیر اعلیٰ کا منشی ہے۔ تو اس منشی گیری میں اور آئی جی انسپیکٹر جنرل آف پولیس پنجاب یعنی پاکستان کی آبادی کے لحاظ سے سب سے بڑے صوبے کا آئی جی ہے، تو اس کو کم سے کم پتہ ہونا چاہیے کہ اس کا وقار کیا ہے، اس کی وردی کی شان کیا ہے۔ لیکن اس وقت جو آئی جی صاحب ہیں وہ منشی بنے ہوئے ہیں اور اپنے ہی پولیس والوں کے گردن پہ چھریاں چلا رہے ہیں۔ تو ناظرین، اس کے علاوہ یاد ہے کہ ہم نے آپ کو کہا تھا کہ عمران خان نے جس طرح 9 حلقوں پر ضمنی انتخابات لڑنے کا فیصلہ کیا ہے، تو یہ فیصلہ نہیں ہے بلکہ عمران خان نے خود پر خودکش حملہ کیا ہے، جس کے نتائج بہت پی ٹی آئی کے لیے برے نکلیں گے۔ جیسا کہ میں پچھلے پروگرام میں کہہ چکا تھا کہ ممکنہ طور پر عمران خان کے تقریباً جو اپنا ہیں کانسٹیٹیوئنسیز ہیں، وہاں پر ان کے کاغذات نامزدگی مسترد ہونے کا امکان ہے، کیونکہ آج جو جس طرح نبیل گبل صاحب جو پاکستان پیپلز پارٹی سے تعلق رکھتے ہیں، انہوں نے آج جس طرح اعتراضات پیش کیے لیکن اپنا ریٹرننگ آفیسر کے سامنے، اس طرح ہر حلقے پر عمران خان کی نامزدگی پر اعتراضات اٹھائے جائیں گے، کیونکہ عمران خان پر اعتراضات اٹھانے کے لیے بہت بڑا مواد موجود ہے۔ مجھے چونکہ میں نے دیکھا ہے ایک کینڈیڈیٹ ہیں جو کہ اپنے آپ کو پی ٹی آئی کے چیئرمین کہتے ہیں، جبکہ ان کا کیس چل رہا ہے فارن فنڈنگ کیس کا، اور اس کے اوپر جو ہے ورڈکٹ آگے الیکشن کمیشن کا، اس کے اوپر انکوائری بھی ہو رہی ہے۔ اس کے جو میں نے جائیداد دیکھے ہیں اور جو انہوں نے یہاں پر اپنا فائل کیا ہے،
اس میں سے کچھ جو ہے اس میں ذکر نہیں کیا ہے. تو جو پراپرٹی یا ایسٹس اپنا چھپاتا ہے وہ ڈسکوالیفیکیشن کے مد میں آتا ہے. تو وہ میں نے سارے ڈیٹیلز اس میں نکال کے پیش کر رہا ہوں ریٹرننگ آفیسر صاحب کو, اور یہ جو ہے میرا آبجیکشن ہے ان کی نامنیشن پیپرز کے اوپر. بہت بڑا مواد جس میں جو ہے وہ توشاخانہ کیس ہے, جس میں ان کی نااہلی کا معاملہ ہے, جس میں 62-63 کا معاملہ ہے, جس طرح آئین شکنی کا معاملہ ہے, جس طرح جو ہے وہ جو جعلی جو انہوں نے سبمٹ کروائے تھے حلف نامے وہ معاملہ ہے, اور سب سے بڑھ کر ممنوعہ فنڈنگ جو الیکشن کمیشن کی جو ججمنٹ ہے, یا آپ لوگوں کی خوشی کے لیے میں کہہ دوں کہ جو فیکٹ فائنڈنگ رپورٹ ہے اس کے مطابق جو ممنوعہ فنڈنگ ہوئی ہے وہ آپ کے لیے کافی ہے. تو جیسا کہ ناظرین میں نے کل ہی کہا تھا کہ بلدیاتی ضمنی انتخابات جو ہیں وہ تو 25 سپٹمبر کو ہونے ہیں, اور عمران خان کا جو فیصلہ ہے وہ ممکن ہے کہ 3 سپٹمبر تک یا 4 سپٹمبر تک ہو جائے, اور عمران خان کو پتہ چل جائے کہ سیاست کیا ہوتی ہے اور سیاسی داؤ پیچ کیا ہوتے ہیں. ناظرین ہم آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ اس وقت ڈالر جو ہے وہ بالکل نیچے آ رہا ہے, اور ہماری پاکستان کی جو کرنسی ہے وہ مستحکم ہو رہی ہے, اور اس میں استحکام آ رہا ہے. آپ دیکھیں گے اگر آپ تھوڑا سا جائزہ لیں تو اگست میں جو ڈالر ہے وہ 25.96 روپے سستا ہوا ہے, جبکہ اپریل سے جولائی کے دوران یہی ڈالر 33 روپے مہنگا ہوا تھا, اور ان قریب اپنا جو اس کا چڑھاؤ تھا اس سے نیچے آ کر اپنی اصل جو جگہ تھی اس پر, اور بلکہ اس سے بھی نیچے آ رہا ہے, کیونکہ اس وقت جو صورتحال ہے وہ عالمی سطح پر پاکستان کو جس طرح ریکگنائز کیا جا رہا ہے, یا جس طرح پاکستان کے لیے امداد اور قرضوں کی فراہمی کے معاملات کیے جا رہے ہیں, تو اس سے لگتا یہی ہے کہ آنے والے چند دنوں میں پاکستان کی جو معاشی صورتحال ہے وہ بہتر ہو جائے گی, اور معیشت کی بہتری سے اب یہ دیکھنا ہے کہ عوام کو کتنا ریلیف ملتا ہے. تاہم جیسا کہ میں نے کہا کہ اگست میں 25.96 روپے اس وقت تک ڈالر سستا ہو چکا ہے, لیکن پیٹرول مہنگا کر دیا گیا ہے. یہ انتہائی افسوس کی بات ہے کہ پیٹرول مہنگا کر دیا گیا ہے, جبکہ صرف آج ہی یعنی گزشتہ روز عالمی منڈی میں جو تیل ہے اس کی قیمتوں میں 4 روپے فی بیرل کمی ریکارڈ کی گئی, اور اس کے علاوہ برطانوی خام تیل جو ہے برنٹ کروڈ آئل کی جو قیمت ہے وہ $4.35 کمی, اس میں کمی ہوئی, اور 93.80 فی ڈالر ہو گئی ہے. برطانیہ میں اتنی کمی ہوئی ہے, اور امریکی خام تیل جو ہے وہ ویسٹ ٹیکساس انٹرمیڈیٹ کی جو قیمت ہے اب اس میں جو ہے وہ $4.29 $4.29 کمی کے بعد 87.86 فی بیرل ہو گئی ہے. امریکی خام تیل کی قیمت 5.2% کمی کے بعد $81 فی بیرل ہو گئی ہے. تو ناظرین 6 روپے 72 پیسے پیٹرول کی قیمت میں اضافہ کیا گیا ہے, 6 روپے 72 پیسے, اور ہائی سپیڈ ڈیزل کی جو قیمت ہے اس میں 51 پیسے اضافہ کیا گیا ہے. مٹی کے تیل میں 1 روپے 67 پیسے کا اضافہ کیا گیا ہے, اور لائٹ ڈیزل کی قیمت میں 43 پیسے کا اضافہ ہوا ہے. ناظرین سب سے زیادہ جو اضافہ ہے وہ پیٹرول کے جو 6 روپے 72 پیسے کا اضافہ ہے, جس سے ڈائریکٹ غریب اور متوسط طبقہ متاثر ہوگا. یعنی حکومت نے اس وقت جہاں عالمی منڈی میں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں تیزی سے گر رہی ہیں, اور ہمارے اپنے ملک میں ہماری کرنسی مستحکم ہو رہی ہے اور ڈالر نیچے آ رہا ہے, وہاں جو ہے وہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اس طرح کا اضافہ حیران کن ہے. اور اس معاملے پر جیسا کہ میں نے کہا کہ نون لیگ جو ہے وہ واضح 2 حصوں میں تقسیم نظر آتی ہے. 2 واضح حصوں میں نون لیگ جو ہے وہ تقسیم نظر آتی ہے. ایک ایسا لگ رہا ہے ایک نون لیگ وہ ہے جو برسر اقتدار ہے, اور ایک نون لیگ وہ ہے جو اقتدار سے باہر ہے. تو ناظرین اقتدار سے باہر جو نون لیگ ہے اس کی جو سربراہ ہیں نائب صدر ہیں مریم نواز صاحبہ, انہوں نے پیٹرول مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کو مسترد کر دیا ہے, اور انہوں نے ایک ٹویٹ کرتے ہوئے کہا ہے کہ میں عوام کے ساتھ کھڑی ہوں اور یہ اضافہ مسترد کرتی ہوں.
नाज़रीन, इंतहाई अहम ज़राए का कहना है कि इस हवाले से नवाज शरीफ साहब ने भी इंतहाई सख्त बरहमी का इजहार किया है। ताहम ये जो मामलात हुए हैं या जिस तरह दुकानदारों के बिजली के बिलों में टैक्स की कीमत ऐड की गई और उस ऐड करने से नतीजा ये निकला कि टैक्स तो मौसूल नहीं हुआ, उल्टा बिजली के बिल ही वसूल नहीं हुए। तो बिजली के बिलों की अदम वसूली की वजह से कितने अरब रुपए का नुकसान उठाना पड़ा है, ये अपनी जगह पे। लेकिन आज वही मिफ्ता इस्माइल माफी मांगते फिर रहे हैं और कह रहे हैं कि उनसे गलती हो गई और मिसकैलकुलेशन हो गई। तो नाजरीन, मेरी समझ में ये नहीं आता कि मिफ्ता इस्माइल कहाँ कहाँ किन किन उमूर पर माफिया मांगेंगे। ऐसा लग रहा है जैसे मिफ्ता इस्माइल सख्त दबाव में काम कर रहे हैं। और ये भी जराए का कहना है कि शायद जो IMF के साथ जो डील जो हतमी मरहले में दाखिल हो चुकी है, इसके बाद और जैसे ही पाकिस्तान को पहली किस्त मिल जाएगी तो पाकिस्तान में जो अपना वजीर खजाना है मिफ्ता इस्माइल साहब, इनको तब्दील कर दिया जाएगा। क्योंकि मरियम नवाज साहिबा ने नवाज शरीफ साहब को बिल्कुल सख्ती से कह दिया है कि मिफ्ता इस्माइल के होते हुए हमारे मुल्क की मईशत बेहतर नहीं हो सकती। वाज़ेह रहे नाजरीन कि मुल्क की मईशत को बेहतर करने के चक्कर में PTI भी जो है उसने भी जो इम्पोर्टेड वजीर ख़जाना मंगवाए थे, लेकिन वो तमाम इम्पोर्टेड जो वजीर ख़जाना थे वो सब के सब नाकाम हो चुके थे। तो इस वक्त जो हमारे मुल्क की जो माशी सूरत हाल है वो इंतहाई जो है वो तशवीशनाक सूरत पाई जाती है, तशवीश पाई जा रही है। क्योंकि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे के बाद हर चीज़ में महंगाई रिकॉर्ड की जाएगी। ये महंगाई बराह रास्त गरीब अवाम को हिट करेगी, गरीब अवाम के पेट पे लात पड़ेगी, गरीब अवाम की पीठ पे लात पड़ेगी, बेरोजगारी में इजाफा होगा। जहां महंगाई की शरह बढ़ेगी वहां बेरोजगारी की शरह में भी इजाफा होगा। और जो खानदान एक वक्त का खाना शायद पेट भर के खा सकते हो, अब शायद उनको ये भी नसीब हो कि न हो। तो इस मरहले पे होना तो ये चाहिए कि एक यू टर्न और लेते हुए मिफ्ता इस्माइल को अपनी गलती मान लेनी चाहिए और बड़ी इज्जत और बड़े प्यार से ये जो पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा किया है इसको विथड्रा कर लें। अब बसूरत दीगर कहीं ऐसा ना हो कि जो काम PTI करने जा रही है, यानी महंगाई के खिलाफ अवाम को सड़कों पर लाने के लिए, वही काम मिफ्ता इस्माइल अपनी हुकूमत के खिलाफ खुद कर रहे हैं। यानी उसके जो फैसले हैं वो ऐसे हैं कि अवाम को उकसा रहे हैं कि वो किसी भी तरीके से सड़कों पर आ जाएं। तो ये जो सूरत हाल है ये इंतहाई कशीदा है और इंतहाई नाजुक मोड़ पे हम पहुंच चुके हैं। जबकि सारा सब कुछ बेहतर हो रहा है तो फिर पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा समझ से बालातर है। जहां सिर्फ एक दिन में आलमी मंडी में $4 फी बैरल के जो पेट्रोल की कीमत में कमी आई हो, वहां हमारे पास ₹6 और 72 पैसे 1 लीटर पे बढ़ा देना ये अवाम पे बहुत बड़ा जुल्म है। मिफ्ता इस्माइल साहब, आपको तो सरकारी पेट्रोल मिलता है, यहाँ गरीब अवाम के लिए आपने जो है वो इज्जत की सवारी भी नहीं छोड़ी। कोई गरीब लोग जो है वो मोटरसाइकिल पे बैठकर सफर कर लेते थे, आपने उनसे ये भी छीन लिया। आप चाहते हैं कि सारे मुल्क के लोग गाड़ियां छोड़ दें, साइकिलों पे सफर शुरू करें, और यही करना पड़ेगा क्योंकि आपके होते हुए कम से कम हम अवाम जो है वो सुख का सांस नहीं ले सकते। इसी के साथ ही अपने मेजबान नवाज भुट्टो को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।